बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, इस साल में जो बड़े बड़े सितारे तब्दील हो रहे हैं, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि अब उनके क्या असरात आएंगे। ये जो असरात हैं, किसी पे पॉजिटिव आएंगे, किसी पे नेगेटिव आएंगे। दोस्तों, एक बंदा मरीज़ होता है, बीमार होता है, वो डॉक्टर के पास जाता है, उसको फ़ीस देता है। अब वो आप समझिए कि बंदा बीमार हुआ तो डॉक्टर साहब की क्लिनिक पे जाने का सबब बना और उनके रोज़गार में इजाफ़ा हुआ। इसी तरह दोस्तों, ये दुनिया है, यहाँ पे किसी के ज़ायचे में पॉजिटिव बातें आएंगी, किसी के ज़ायचे में नेगेटिव बातें। पहले मैं बात बताता चलूँ कि बुर्ज जद्दी के जो लोग हैं, इनके ज़ायचे में आने वाला वक्त थोड़ा मुश्किलात लाएगा। पहले भी मैंने प्रेडिक्शन करता रहा हूँ, अब भी कर रहा हूँ कि बुर्ज जद्दी के लोगों को अपना इसमें आज़म या रफ़ी हो, या समी हो, या कादिर हो, या कदीर हो, या करीम हो, इसका इन्हें विरद रखना चाहिए और कम से कम 3 तस्बीहें इसकी पढ़ते रहें, ताकि आपके ज़ायचे में जो आपका ज़ाती सितारा ज़ुहल है, वो इस वक्त हबूत के ख़ाने में आ जाएगा इस साल में। और ये जो हबूत का ख़ाना आएगा, ये इंतहाई मुश्किलात का वक्त होगा। ये 2.5 साल तमाम चीज़ें इनकी मुश्किलात में लाएंगी। लेकिन पॉजिटिव वे ये है कि वो तमाम बुर्ज जद्दी के लोग जो पार्टनरशिप के ज़रिए काम करते हैं, उनके लिए अच्छी बातें हैं, वो चीज़ें उनके लिए पॉजिटिव होंगी। जनरली यहाँ पे नेपच्यून आके इनके ज़ायचे के चौथे खाने में बैठ गया है, जो आने वाले कई सालों में यहाँ अप डाउन की बातें करेगा। कुछ चीज़ें बेहतर होंगी, कुछ चीज़ें नेगेटिव भी होंगी। ये दोस्तों ज़ायचा है। इसके मुताबिक ज़ुहल जो इनके यहाँ 2.5 साल अब गुजारेगा बुर्ज हमल में, तो ये बमंज़िला एक कैदी के गुजारेगा। तो बहुत सारे लोगों के बुर्ज जद्दी वालों की लाइफ में 26 मई 2025 से आगे मुश्किलात आएंगी। बहुत सोच समझ कर कदम उठाना पड़ेगा और इसमें आज़म मैंने बता दी है, इसका विरद रखें और अपनी ज़मीन और अपनी जायदाद के ऊपर बहुत फोकस रखें, क्योंकि ज़ायचे के चौथे खाने में ज़ुहल का जाना और हबूत के अंदर जाना, ये शदीद मुश्किल लाने की सिमत में है। पाकिस्तान में एक जद्दी से तल्लुक़ रखने वाली शख्सियत का दरअसल ये ज़वाल आने का उनका पहला दिन है, जिसका जो मैं आपको बता रहा हूँ कि पहला दिन 26 मई 2025 है। अब वो चीज़ें जो इनके पास थीं, जो ये समझते थे कि सोने का चमचा लेके पैदा हुए हैं, अब वो चीज़ें छिन जाएंगी, बल्कि इनके हाथों में भी जो चीज़ें होंगी वो भी चली जाएंगी। याद रखें दोस्तों, ये एस्ट्रोलॉजी है, इल्म नजूम है, सदा बादशाह सिर्फ मेरे अल्लाह की है। बुर्ज जद्दी वालों को, वो लोग जो पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं, उनके लिए तो कुछ ना कुछ बेहतरी आती रहेगी पार्टनरशिप की वजह से, लेकिन जो लोग खुद सारा कुछ करते हैं, उनके लिए शदीद मुश्किलात आएंगी। यहाँ इनके ज़ायचे में यूरेनस जो है, जो पहले इनके ज़ायचे के 5वें खाने में था, अब 6ठे में आ जाएगा। यहाँ पे ये इनके चेस्ट में सिम्टम्स पैदा कर सकता है, हार्ट की सिम्टम्स पैदा कर सकता है, पट्ठों में प्रॉब्लम आ सकता है, असाबी तौर पे ये कमज़ोर हो सकते हैं। ये अब इनके ज़ायचे में यूरेनस का मुकाम, ये बात बता रहे हैं। इससे भी ज़्यादा अहम बात यह है कि इनके ज़ायचे में जो नेपच्यून चौथे खाने में आके बैठ गया है, तो बहुत सारे वो लोग जो बैरून मुल्क सेटल हैं, उनको ज़ायचा ये मशवरा देता है कि वो अपने कारोबार के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस रखें। जो कारोबार चल रहा है, इसको चलाते रहें। नया कोई काम शुरू करने की सिमत में इनका हरगिज़ ज़ायचा नहीं है। दोबारा बताता चलूँ कि बुर्ज जद्दी के वो लोग जो इस मुल्क से बाहर हैं, वहाँ पे अपना कोई रोज़गार कर रहे हैं, कोई कारोबार कर रहे हैं, अब उनको उसके ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस करना चाहिए। नया काम बिल्कुल नहीं शुरू करना चाहिए। इसी काम को जैसे चल रहा है चलाते रहें और ये 2.5 साल का वक्त है। जितना ये मेहनत करेंगे, उससे कम इनको रिज़ल्ट आएगा, लेकिन नया काम करने की सिमत में अगर ये जाएंगे तो इनके लिए मुश्किलात का नया दौर आ जाएगा और ये जहाँ पे आज तक पहुँचे थे वहाँ पे नहीं रहेंगे, बल्कि ये गिर जाएंगे।
ان کے ذائچے میں جو مشتری ہے وہ پارٹنرشپ کے خانے میں آ کے بادشاہت کے خانے میں بیٹھے گا. یہ وقت ان کے لیے پارٹنرشپ کے حوالے سے جیسے میں نے عرض کیا کہ اچھا ہے. اب وہ بجدی کے وہ تمام لوگ جو مشتری کی سعادت سے مستفید ہونا چاہتے ہیں وہ اپنے لیے لوہے مشتری بنوا سکتے ہیں، اور اس کا اسم اعظم ہم بتا دیں گے. آپ ہمارے اس دفتر سے رابطہ کریں. اس سے کم از کم ذہل کی جو شدت ہے وہ تو اپنی جگہ رہے گی، لیکن آپ کے پاس ایک اسم اعظم اور اس کے ساتھ لو ہو جائے گی. تو آپ یہ سمجھیے کچھ نہ کچھ آپ کی چیزوں میں بہتری بتدریج موجود رہے گی. اگر آپ کا ذائچہ کمزور ہے تو آپ کے پارٹنر کا تو طاقتور ہے. لہٰذا جب آپ وہ ورد کریں گے، لو اپنے پاس رکھیں گے، تو بہت زیادہ مشکلات کا جو وقت ہے وہ گزرتا جائے گا. اور ان کو ان کے ذائچے میں جو پلوٹو تھا وہ ان کے ذائچے کیونکہ کئی سالوں سے پہلے خانے میں تھا جس نے ان کو بہت ساری باتیں سکھائیں. اب پلوٹو ان کے ذائچے میں ان کی فناس کے خانے میں آ کے بیٹھ گیا ہے اور یہیں پہ اب یہ کئی سال گزارے گا. اور نیپچون جو ہے ان کے ذائچے کے چوتھے خانے میں آ کے بیٹھ گیا، یہ بھی اب آنے والے کئی سال یہیں گزارے گا. تو پہلی جو بات ہے، ان کو اپنی وراثت، ان کو اپنی جائیداد کے اوپر بہت زیادہ غور کرنا چاہیے، کیونکہ نیپچون کا یہاں پہ آ کے بیٹھنا ان کے وراثت میں دھوکے اور فراڈ کی نشاندہی کر رہا ہے. لہذا بہت سارے بجدی کے لوگ جو اپنی زمینیں کسی کو اونے پونے داموں دیں گے یا کوئی معاہدہ کریں گے، ان کو بہت سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے. ان کے ساتھ دھوکہ اور فراڈ ہونے کے امکانات 100% روشن ہیں، کیونکہ جب تک نیپچون مستقیم رہے گا، سیدھی وے میں سفر کرے گا، مشکلات یہ نہیں آئیں گی، کچھ نہ کچھ فائدہ آئے گا. لیکن جو ہی یہاں پہ نیپچون ریورس ہوگا تو دھوکے اور فراڈ کی نشاندہی آپ کے ذائچے میں آپ کی جائیداد سے ظاہر ہونا شروع ہو جائے گی. آسٹرالوجر کا واحد آسٹرالوجر ایسا ہے جو آپ کو محتاط رہنے کا مشورہ دیتا ہے کہ یہ وقت نیگیٹو ہے، اس میں آپ محتاط رہیں. اور یہ یاد رکھیں کہ بہت جدی والے کہ ان کے ذائچے کے چوتھے خانے کا حاکم ستارہ ذہل ان کے چوتھے خانے کا حاکم ستارہ مریخ ان کے ذائچے میں 9ویں خانے میں مریخ ضم کے ساتھ کران کرے گا، اور یہ نکات گرہن ہے، یہ انتہائی نیگیٹو ہے. لہٰذا بہت جدی والوں کو جون اور جولائی میں بیرون ملک سفر سے محتاط رہنا چاہیے، سفر ہرگز نہ کریں. اور اپنی جو میں نے عرض کیا کہ جائیداد کے اوپر اپنی بہت زیادہ فوکس رکھیں. بہت جدی کے وہ لوگ جو بیرون ملک ہیں، وہاں پہ کاروبار کر رہے ہیں، ان کے ساتھ دھوکے اور فراڈ کی نشاندہی ہے. خاص کر بہت جدی کے وہ لوگ جو باہر سے چیزیں منگوا کے لا کے بیچتے ہیں، ان کے ساتھ 100% دھوکہ فراڈ ہونے کی سمت میں ذائچہ آئے گا. کیونکہ یہ جو وقت ہے یہاں مریخ ان کے ذائچے کے منصوبات کے مطابق اور میری تحقیق کے مطابق ضم کے ساتھ جب کران کرے گا، یہ ان کا ذائچے کا 9واں خانہ ہے. لہذا بیرون ملک کی سمت میں کی گئی انویسٹمنٹ ان کو مشکلات لائے گی. ایسے سمجھیے کہ کسی نے کوئی آرڈر دیا، وہ آرڈر جون یا جولائی میں دیا بیرون ملک سے کوئی چیز منگوانے کا. اب یا تو وہ چیز ان کے پاس نہیں پہنچے گی، راستے میں خراب ہو جائے گی، یا خدا نہ خواستہ ان کے پیسے لے کے اگلی پارٹی وہاں سے رفو چکر ہو جائے. یا انہوں نے چیز کے لیے آرڈر دیا کہ ان کا ہوا کہ یہ 90 روپے میں آ رہی تھی، اب وہ کہیں گے نہیں جی ہم تو 100 روپے میں دیں گے. میرا مثال دے کے سمجھانے کا مقصد یہ ہے کہ ان کو اب بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے. اور جتنا محتاط رہیں گے، آپ کی گئی محنت، آپ جہاں تک پہنچے ہیں اپنی محنت سے، وہاں سے آپ گر نہ جائیں، خدا نہ خواستہ آپ کو مشکلات نہ آئیں. اس میں اعظم میں نے بتا دیا ہے، اس کا ورد رکھیں. اور سب سے اہم بات بہت جدی والوں کے لیے کہ ان کے جو ملازمین ہیں اس کے اوپر بہت زیادہ یہ کنسنٹریٹ کریں، کیونکہ یہاں پہ یورنس ان کے ذائچے کے چھٹے خانے میں آ گیا ہے. تو ان کے جو ملازمین ہیں وہ ان کے لیے مشکلات لائیں گے، چوریاں کریں گے، ان کو نقصان پہنچائیں گے. تو یہ دوستو جو ورد میں نے بتایا ہے اس کا ورد رکھیں. اپنا پتھر نیلم پہن سکتے ہیں، اور انشاءاللہ آہستہ آہستہ چیزیں کنٹرول میں آنا شروع ہوں گی.